खुदा यूं फरमाता है कि देख आए जूझ जरूश और मस्क और तोबल के फरमारवा में तेरे खिलाफ हूँ। मैं तुझे फेर दूंगा, तेरे जुबाड़ों में आंगड़े डालकर तुझे और तेरे तमाम लश्कर और घोड़े जो सवार जो सब के सब मसल्ला लश्कर हैं फेरूंगा, और सिपरे लिए हुए सब के सब तेजन हैं खींच निकालूंगा, और उनके साथ फारस वगैरह वगैरह काफ़ी मुल्कां दे अगे नाम है। हिस्कियल 37 बाब जड़ा है आ स्पैशली अपना इस वास्ते गौर करने की जरूरत है कि जिन हालात तो असी गुजर रहे हैं, अब बहुत ज़रूरी है कि जेड़े लोग सियासत तो वाकफ ने, जेड़े लोग सियासत तो वाकफ ने वो खुदावंद दे कलाम तो भी वाकफ होना चाहिए। और अगर जेड़े लोग खुदा दे कलाम तो वाकफ नहीं है उन्होंने कोई हक हासिल नहीं है कि वो कौम की नुमाइंदगी करन। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि असी क्या खुदावंद दे कलाम तो वाकफ है कि नहीं। मैं हिस्कियल 37 बाब इस वास्ते पढ़ना चाह रहा कि इस वे अपना मेरा ख्याल पिंड दे शायद मुनासिब नहीं है कि खुदावंद दा कलाम दिता जाए, शायद चोर वगैरह आए हुए ने, और असी अज स्पैशली खुदा यूं फरमाता है कि देख आए जूझ रूश मस्क और तोबल के फरमारवा मैं तेरे खिलाफ हूँ। मैं तुझे फेर दूंगा, तेरे जुबाड़ों में आंगड़े डालकर तुझे और तेरे तमाम लश्कर और घोड़े सवार जो सब के सब मसल्ला है लश्कर हैं वो और फिरिए और सिपरे लिए हुए हैं सब के सब तेजन हैं खींच निकालूंगा, और उनके साथ फारस और अगे ना ने। हुण देखना है क्या हिस्कियल नबी दे 37 बाब ते अगर गौर करिए तो सानू पता लगता है कि असी बिल्कुल आखिरी वक्त आ चुके हैं, क्योंकि बाइबल च लिखा कि जब मेरी कौम इसराइल अमन से बसेगी क्या तुझे खबर ना होगी, तू शमाल के दूर इतराफ से आएगा। और अज जो आ गल्लां कदों कही गई ने, शाहदारा दे टाइम नबूकदनज़र दी असीरी दे जदों शाहदारा दे टाइम दानियल नबी जदों असीर होए सन ते उस वक्त आ गल्लां कही गई, और दानियल नबी ने पूछा गया क्या गल्लां कदों होण गया, और दानियल नबी ने कहा एक दौर और नीम दौर और 2500 साला जश्न आ पिछले दिनों के शायद ईरान ने मनाया सी, जिहदे साडी नुमाइंदगी याहिया खान साहब ने की सी, और मलका फरा दीबा ने स्टेटमेंट दी सी कि अगर दुनिया नूं खतरा होएगा तो मशरक वाल होएगा। हुण मशरक दे विच जिहड़ा वो जूज ते माजूज है, चाइना नूं ते जापान नूं जूज और माजूज कहा जाता है, और 300 साल बाद चाइना दी ते जापान दी हुण सुलह हुई है 300 साल बाद। और रशिया दा टुट जाना, रूस दा रशिया दा टुट जाना, ਇਹਦਾ मतलब है कि असी बिल्कुल आखिरी वक्त दे विच आ गए हैं। लिखा कि जब मेरी कौम इसराइल अमन से बसेगी क्या तुझे खबर ना होगी, तू शमाल के दूर इतराफ से आएगा। शमाल के दूर इतराफ से कौन आएगा, यानी मैं जो पहला वोट कास्ट किया सी तो उदों भुट्टो साहब ने जो नारा लाया सी चाइना की फेवर का, तो मैं बाइबल पढ़ना होंदा सा तो मैं कहा सी कि भुट्टो ने चाइना को मजबूत करना चाहता है, लिहाजा मैं यानी भुट्टो साहब को वोट देना ताकि चाइना मजबूत होवे ते ओदे बाद वो खुदावंद दा 37 बाब पूरा हो सके कि जूज माजूज रूस और मस्क और तोबल के फरमारवा मैं तेरे खिलाफ हूँ। हुण देखना है कि रशिया टुटन के बाद रूस का दारुल खिलाफा किथे वे, और बाइबल च लिखा कि और मस्क यानी इस वेले मस्क दे विच दारुल खिलाफा है। अगर असी गौर करिए कई चीज़ों ने कई लोगों को मेरे तो वाकिफ भी नहीं, लोग समझते हैं कि मतलब है कि सियासी साडी लाइफ सियासी लाइफ नहीं है। सारी जिंदगी शायद लोगों को इलम नहीं। मैं एक पादरी का पोतरा वां, मेरा वालिद एक स्कॉलर सी, मेरा वालिद दा तुसी CJ 12 पत्थर देखो उत्थे गोल्डन तख्ती उत्थे मानल सालक ना लिखा, और मेरे वालिद ने गॉर्डन कॉलेज की जिंदगी दे हरे रंग का चोगा पाया। स्टूडेंट जेडे यूथ वाले दूजे नौजवान ने उन्होंने पूछो कि कॉलेज लाइफ हरे रंग का चोगा पाना कितना मुश्किल काम है, छोटा काम है, बहुत मुश्किल काम है। मैं एक पादरी का पोतरा वां ते मैं यानी असी साडा एक शौक सी इस कौम की खिदमत करना। मैं 7 दिन मैं किस्मत से बोल सकना कि मैंने बुरे आदमी को बुरे दिन के लिए बनाया है। क्या कमार मट्टी से कह सकती है कि तूने मुझे ऐसा क्यों बनाया? इंसान अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता। पैसे की 2 चिड़ियां मेरी बाप की मर्जी के बगैर जमीन पर नहीं गिर सकती, यानी किस्मत है। अगर खुदा ही शहर की हिफाजत ना करे तो निगाह बांध का जागना बेकार है।
اگر خدائی پنڈ دی حفاظت نہ کرے پنڈ والوں، بائبل کہتی ہے کہ اگر خدا ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا ابس ہے، کیونکہ وہ اپنے محبوب کو نیند ہی میں دے دیتا ہے۔ دیکھ، اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے اور پیٹ کا پھل اس کی طرف سے اجر ہے۔ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر، اور خوش نصیب وہ آدمی ہے جس کا ترکش ان سے بھرا رہے گا۔ یعنی قسمت ہوتے 7 دن قسمت ہے، یعنی اگر خدا ہی شہر کی حفاظت نہ کرے، لیکن وہ دے بعد آوے کہ 7 دن انسان ایمان تے بول سکتا ہے کہ جا تیرے ایمان کے مطابق ہوگا، اٹھ اور چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ یعنی پترس جڑا سی او ایمان دے سر تے کتے چلیا سی، پانی تے چلیا سی۔ لیکن ایمان دے علاوہ بائبل میں لکھا ہے اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹ نہ تھا پیتل اور جھنجھ نہ تھی جانچ ہوں۔ یعنی ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دہمی ہیں، مگر افضل ان میں محبت ہے۔ محبت سب کچھ سہ لیتی ہے، محبت سب کچھ برداشت کرتی ہے، محبت سب باتوں پر یقین رکھتی ہے۔ محبت کا زوال نہیں۔ نبوتیں ہو تو معکوف ہو جائیں گی، زبانیں ہو تو جاتی رہیں گی، علم ہو مٹ جائے گا۔ جب میں بچہ تھا تو بچوں کی طرح بولتا تھا۔ یعنی محبت جڑی ہے سب کچھ سہ لیندی ہے، محبت برداشت کر دی ہے، محبت شیخی نہیں مارتی، محبت نازیبا کام نہیں کرتی، محبت اپنی بہتری نہیں چاہتی، محبت جھنجھناتی نہیں۔ محبت جڑی ہے ہن محبت کی ہے اب پریکٹیکل ہے، محبت جڑی ہے اب پریکٹیکل ہے۔ ہن اگر تسی متی 5 باب دی 31 آیت پڑھو کہ جب ابن آدم تخت عدالت پر آئے گا تو ہم سے کیا پوچھے گا؟ میں بھوکا تھا تم نے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا تم نے پانی پلایا، میں ننگا تھا تم نے کپڑا پہنایا، میں بیمار تھا تم نے میری خبر گیری کی، میں قید میں تھا تم میرے پاس آئے۔ اس وقت بتھیرے آ کے کہیں گے کہ آئے خداوند ہم نے بہت سی یعنی دعائیں کی لیکن تو کب ہمارے پاس آیا؟ وہ کہے گا اے معلومو ہمیشہ ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی، کیونکہ میں بھوکا تھا تم نے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا تم نے پانی نہ پلایا، میں ننگا تھا تم نے کپڑا نہ پہنایا، میں بیمار تھا تم نے میری خبر گیری نہ کی، میں قید میں تھا تم میرے پاس نہ آئے۔ یعنی آ خداوندے او 6 کام نے جڑے خداوند نے یعنی تخت عدالت پر جب ابن آدم تخت عدالت پر آئے گا تو ہم سے کیا پوچھے گا۔ لیکن ایک سائٹ تے اگر غور کریے تے خداوند دے ارادے تبدیل کیتے جا سکتے ہیں۔ ایک سائٹ تے خداوند دے ارادے جڑے نے وہ تبدیل کیتے جا سکتے ہیں۔ کس طرح تبدیل کیتے جا سکتے ہیں؟ یعنی تسی نینوا شہر دا واقعہ دیکھو کہ نینوا شہر دا واقعہ خداوند یسوع نے فیصلہ کر لیا کہ نینوا شہر نو برباد کر دینا ہے، اور نینوا شہر نو برباد کرن دا طے کر دیتا، ٹائم مقرر کر دیتا۔ یونس نبی نے کیا کہ خداوند میں نہیں اس شہر جانا، میں اس پنڈ چ جا کے تبلیغ نہیں کرنی۔ خداوند نے کیا کہ نہیں یونس نبی تینوں جانا پوے گا۔ یونس نبی نے کیا اتھے لوکی لڑاکے نے، اتھے منو مار دین گے، اتھے کلاشن کوپا چل جان گیا۔ یسوع نے کیا، خداوند نے کیا کہ تو نینوا شہر دے جانا ہے، لیکن یونس نبی نے ہاں کر کے تے یونس نبی دوسرے جہاز چ بہ گئے تے ترسیس دے وال چلے گیا، اور او دے بعد جہاز ڈولنا شروع ہو گیا، اور جہاز ڈولنا شروع ہو گیا، اور کپتان نے یونس نبی نو کہا کہ سارے دعاواں کر رہے نے تو ستا ہویا ہے، اٹھ تیرا جہاز ڈولدا پیا ہے۔ یونس نبی نے کیا کہ منو ستا رہن دو، میری وجہ نال جہاز ڈولدا پیا ہے۔ انہیں کیا نہیں اٹھ دعا کر، انہیں کیا میں خدا دے حضور چو نسیا ہویا، میں کس طرح دعا کرا خدا دے حضور چو، میں چور ہاں، میں نہیں دعا کر سکتا۔ لہذا نینوا یعنی او دے بعد انہیں کیا کہ اگر تسی جہاز تو بچانا ہے تے منو پھڑ کے سمندر دے وچ سٹ دو تے جہاز بچ جائے گا۔
اور انہوں نے آخر مجبورن یونس نبی نو جہاز دے دو چوکے سمندر چھوڑ دیتا اور جہاز جڑا سی وہ اپنی نارمل پوزیشن چاہ گیا. پھر خداوند نے ایک معجزہ کیتا کہ مچھلی دے ذریعے یونس نبی نو پھر لے آندا باہر سمندر دے باہر لے آندا اور یونس نبی نو کیا کہ جا نینوا شہر دے لوگاں نو جا کے دس کہ اپنا میں برباد کر دوں گا گندک اور آگ اور اولے برساواں گا کیونکہ اس شہر دی گستاخی میرے حضور تک پہنچ چکی ہے. اور او دے بعد اس شہر دے بڑے بڑے بزرگاں نے عالماں نے ویکھیا کہ خداوند دے ارادے اٹل نے. انہوں نے اپنے شاہی لباس پھاڑے, انہوں نے روزے رکھے, اتھوں تک کہ گاواں تے بیلاں نوں بھی انہوں نے روزے رکھوائے اور کپڑے پھاڑ کے تے سرا چ راکھ پائی, ٹاٹ اوڑیا اور ٹاٹ اوڑ کے انہوں نے خداوند حضور گڑ گڑائے کہ جا باری تعالیٰ پروردگار میرے خداوند ساڈے تے رحم کر رحم کر رحم کر. اور خداوند نے اپنا ارادہ اس پنڈ تے جڑی نازل ہون والی سی, جڑے گندک اور اگ اور اولے جڑے برسن والے سن, خداوند نے اپنا ارادہ بدلیا اور یونس نبی جڑے سن تے اسی ذکر کر رہے سا, غور کر رہے سا خداوند دے کلام تے کہ خداوند دے ارادے کس طرح تبدیل کیتے جا سکتے ہیں کہ اور نینوا شہر دا گناہ خدا دے حضور پہنچیا اور خداوند نے اپنا یونس نبی نو کلیا. یونس نبی نے جا کے تبلیغ کی تھی نینوا شہر چ تے نینوا شہر دے تمام بزرگاں نے, اوتھے دے بزرگاں نے, اوتھے دے عالماں نے, فاضلاں نے, تمام نے, بادشاہ نے کپڑے پھاڑے, سر تے راکھ پائی, ٹاٹ اوڑیا اور خدا دے حضور گڑ گڑا کے روزے رکھے. اور خداوند نے انہاں دے ارادے قوم دی نیت پہچانی کیونکہ خداوند قوماں دیاں نیتاں تے گردیاں نو جاندا ہے. خداوند نے اس قوم دی نیت نو پہچانیا اور خداوند نے اس قوم نو معاف کیتا. اور یونس نبی جڑے سن اور باہر چلے گئے اور وقت دا انتظار کرن لگ پے کہ تھوڑی دیر دے اور جا کے مربیاں دے چ بہ گیا. نینوا شہر دے مربے جڑے ہون گے شہر تو باہر نکل کے بہ گیا. وقت گزر گیا اور کوئی گندک اور کوئی آگ نہ برسی, کوئی اولے نہ ڈگے اور وقت گزردا گیا اور یونس نبی ناراض ہو گئے. یونس نبی ناراض ہو گئے اور توپ دے چی یونس نبی کہنے لگے آگی خداوند کی تھا. تے خداوند نے یونس نبی نو کیا کہ یونس نبی تو ایک بیل جنوں تو بیج نہیں دیتا, جنوں تو پانی نہیں دیتا اور تینوں اس بیل دا بڑا دکھ ہو رہا ہے, نہ تو پانی دویں نہ بیج بوئیں اور تو او دے سڑن تے میں ایڈی وڈی کائنات جیڑی بنائی ہے میں اے دیتے اولے اور آگ اور گندک کس طرح برسا سکنا ہے. کیونکہ خداوند خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ توبہ تک نوبت آئے. خداوند کی خواہش ہے. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. ہن زندگی کی ہے یعنی اچھی قسمت غور کیتا ہے. قسمت اگر غور کرنے ہاں تو پھر اسی آئے کہنے کہ جو کچھ اتھے ہویا میری قسمت وچ سی, جو کچھ ہو رہا ہے میری قسمت سی. لیکن ایک سائڈ تے کہندا یسوع کہ مانگو گے تو دیا جائے گا, ڈھونڈو گے تو پاؤ گے, دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے لیے کھولا جائے گا. لیکن تم مانگتے ہو تمہیں اس لیے نہیں ملتا کہ بری نیت سے مانگتے ہو,
تمہیں اس لیے نہیں ملتا کہ بری نیت سے مانگتے ہو. ہن ایک سائڈ تے خداوند یعنی کہنا کہ مانگو گے تو دیا جائے گا, دوسری سائڈ تے قسمت ہے, تیسری سائڈ تے یعنی عمل ہے کہ جب ابن آدم تخت عدالت پر آئے گا تو ہم سے کیا پوچھے گا؟ میں بھوکا تھا تم نے کھانا کھلایا, میں پیاسا تم نے پانی پلایا, میں ننگا تھا تم نے اب 35 یعنی اپنا متی 25 پا اور یہ 31. ہن تمام چیزاں دے اتے یعنی مسیحی لائف کی ہے, مسیحی کریکٹر کی ہے, مسیحی زندگی کی ہے. یعنی خدا میں یسوع مسیح جدو 12 سال دی عمر دے سن تے انہوں نے سال دی زندگی دے وچ او حوالہ کڈیا یسوع مسیح نے 12 سال دی عمر یشعیاء نبی کی کتاب دی گئی اور اس نے وہ حوالہ نکالا کہ میں کچھ لوگوں کو آزاد اور غریبوں کو خوشخبری. اور یسوع مسیح دی زندگی کتنی سال خدمت رہی ہے؟ کتنے سال خدمت رہی ہے؟ 3.5 سال. کتنے سال؟ 3.5 سال خدمت. اور وہ جہاں بھی گئے کچھ لوگوں کو آزاد اور یعنی خداوندی منادی کرتے ہوئے چلتے گئے. اور ایک جگہ دوتے وہ خطاب کر رہے سن, آپ کلام پیش کر رہے سن یسوع تے اوتھے لوگ جڑے بیٹھے سن, خداوند نے دیکھیا محسوس کیتا کہ انہوں نے بھوک لگی ہے. خداوند نے کیا کہ تواڈے کول کچھ ہے پنڈ والیو؟ تو انہوں نے کہا جی ساڈے کول 2 مچھلیاں تے کنیاں روٹیاں نے؟ 5 روٹیاں نے. کیا خداوند بغیر مچھلیاں منگن تو لوکاں کولوں بغیر مچھلیاں منگن تو کیا خداوند جڑا او روٹی نہیں سی بنا سکدا؟ او خداوند تے پتھراں دے وچوں اولاد پیدا کر سکدا ہے. یعنی خداوند یعنی سارا نبی جو اپنا حضرت اپنا ابراہیم دی اپنا سارا حضرت سارا جڑے سن وہ ہسے سن, حضرت ابراہیم بھی ہسے سن تے خداوند دے فرشتے نے کی کیا سی کہ ہسنا ہے. اگر خداوند چاہے تے پتھراں چوں بھی اولاد پیدا کر سکتا ہے. تے ابراہیم نے کی کیا سی کہ خداوند مطلب میں تے اس قابل نہیں ہاں. خداوند کیا, خداوند دے سامنے قابلیت کوئی چیز نہیں. خدا نے دنیا کے حقیروں ناچیزوں نکموں اور کمینوں کو چن لیا تاکہ حکمت والوں کی حکمت کو نیست کرے. نہ صاحب علم اپنے علم پر, نہ صاحب دولت اپنی دولت پر, بلکہ اس بات پر ناز کرے کہ وہ خداوند کو جانتا اور خداوند کو پہچانتا ہے. خداوند چاہے تو وہ کسی کو بھی کم لے سکتا ہے. یعنی داؤد نبی تیار ہو کر نہیں سن گئے. داؤد نبی جڑے سن وہ سیمنری کر کے نہیں سن گئے. داؤد نبی کوئی پریسٹ بن کے نہیں سن گئے. داؤد نبی کوئی ایونجلسٹ بن کے نہیں سن گئے. داؤد نبی کوئی سکالر بن کے نہیں سن گئے. داؤد ایک عام پیڈا چران والا, جس طرح بچے بیٹھے نے, ایک عام پیڈا چران والا بچہ سی. کنی اے سی داؤد نبی دی کنی اے سی اس وقت جدو انہیں ایڈے وڈے سورمے نو یعنی بہت وڈا سورما جدتے اس ترتی دے سورمے کمپ دے سن. اور داؤد نبی ایک عام لائف دے چایا اور انہیں اعلان سنیا تو انہیں کیا سورما آتے میں ایک گلیلے نہ مار دما. یعنی کیا داؤد نبی تیار ہو کے آئے سن؟ وہ تیار ہو کے آئے سن, سیمنری کر کے آئے سن؟ نہیں. کہ خداوند اگر کام لینا چاہے تے ابابیلا کو ہاتھی مروا دے. خداوند دی کائنات دا مالک ہے, وہ کسی وقت پاگلاں کو کم لے جاتا ہے. وہ بڑے بڑے عالم حیران ہو جاندے نے, بڑے بڑے فاضل حیران ہو جاندے نے, بڑے بڑے قانون دان حیران ہو جاندے نے. وہ چاہے تے موسیٰ تھتھے کو لو کام یعنی لے لوے. موسیٰ نبی جڑے سن تھتھلاندے سن, وہ تھتھیاں کو لو کام لے لوے. یعنی وہ بڑا رحیم و کریم ہے.
ਉਹ ਕਹਿਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਯਾਨੀ ਧੀਮਾ ਹੈ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਯਾਨੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦੇ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੀਏ। ਯਾਨੀ ਖੁਦਾ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਖਾਸ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਹਵਾਲਾ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਆ ਵਕਤ ਕਦੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਨੇ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਆ ਚੰਦ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ आ मुल्क बर्बाद हो जाने ने। आ खुदावन ने क्या कि जब मेरी कौम इस्राएल अमन से बसेगी, क्या तुझे खबर नहीं होगी? तू शमाल के दूर इतराफ से आएगा और तू मेरी कौम इस्राएल पर चढ़ाई करेगा, आंधी की तरह आएगा, बादल की तरह जमीन को छुपाएगा। आप बिल्कुल आखिरी टाइम दे विच यानी बाइबल च लिखा है कि पाई पाई दी तलवार, शागिर्द दी उस्ताद ते, मां दी ते, दी पुत्र ते, पुत्र दे वड्डे ते, वड्डे दी छोटे ते। पुत्र प्यो नूं नहीं समझ रहा हैगा, प्यो पुत्रां नूं कुछ नहीं समझ रहे होंगे, वड्डे छोटे होंगे, छोटे वड्डे होंगे। और जो बड़ा बनना चाहता है पहले वो छोटा बने। यानी खुदावंद दे सामने, खुदावंद दे सामने खतरे, चोरा दा पिछे रात नसदे रहना। खुदावंद सिर्फ चाहता है, खुदावंद सानू बेआराम रखना चाहता है, खुदावंद सानू मुकदमे च पाई रखना चाहता है, खुदावंद सानू जेलां च रखना चाहता है, खुदावंद सानू सिर्फ पैसा वास्ते रखना चाहता है। खुदावंद कहता मेरा मनन वाला सिर होएगा। क्यों होएगा? सिर होएगा, पुष्ट नहीं। मेरा मंगन वाला दबेगा, लवेगा नहीं। लेकिन खुदावंद कहता जेड़ा मेरे हकाम नहीं मनेगा, मैं उन्हां दी चोलियां दे सुराख कर दवांगा। की करांगा? उन्हां दी चोलियां सुराख, उन्हां दे पड़ोले वग जाणगे, उन्हां सुराख पड़ोले सुराख कर दांगा। क्यों कि तुसी मेरे कवानीन ते मेरे हकाम तो इनकार कीता। लिहाजा असी देखना हुण खास तौर ते कि जदों यीशु मसीह नूं चढ़ाया गया सलीब ते उस वेले हेरोदीस दे दौर दा एक जज सी, उन्हें हाथ धोते कि मैं एदे यानी हाथ धोना, अपना गुनाह जिहड़ा है एदे च मैं नहीं पाया, लिहाजा एदा कत्ल जिहड़ा है वो मेरे उत्ते नहीं होएगा। ते यहूदी कौम ने क्या इनू सजा दो। की क्या? और नाल नारा लाया कि एदा खून साडी और साडी औलाद दी गर्दन ते। हुण बुजुर्गों देखना है कि एक जज ने हाथ धोते, एक जज ने परिया च बह के हाथ धोते कि एदा खून मेरी ते मेरी औलाद दी गर्दन ते ना होवे, ते एक परिया मिल के कवे कि इनू सूली दवो ते एदा खून साडी और साडी औलाद दी गर्दन ते क्या वो गल सिर्फ आई गई सी? वो नारा सी? वो सिर्फ नारा ही सी? नहीं, बल्कि वो पूरा होया, बल्कि वो पूरा होया। कौन दस सकता है कि यसू नू सलीब चढ़ाण वालियां नू किन्ने आके कतल कीता? और मैं दसदा कि जर्मन दी हिस्ट्री पढ़न वालियां नू मैं दस दवां कि यसू नू जिन्हां ने कतल कीता, खुदावन ने इस दुनिया च हिटलर पैदा कीता। किनू पैदा कीता? हिटलर पैदा कीता। और अजे साडे सामने दी गल है कि सैकंड वर्ल्ड वार दे च मोची दा पुत्र सी हिटलर। केदा पुत्र सी? मोची दा पुत्र सी। और मोची दे पुत्र नू खुदा ने बहुत सरफराज कीता। खुदावन जदों किसी नू मारना चाहता है, किसी नू अपना डिगना चाहता 7वीं मंजिल तो ते 6वीं मंजिल तक उन्हें चढ़ाण तक उहदी मदद करता है, ते 7वीं मंजिल तो फिर उहदे बाद मूंह दा करन दा प्रोग्राम उहदा बाद दा हुंदा है, लेकिन 6वीं मंजिल तक उहदी मदद करता है। इसे तरह ही यानी उन्होंने क्या यानी अपना मोची दे पुत्र ने अपना यानी ओदी खार सी यहूदियां नाल, ओ सख्त खार करदा सी, यहूदियां नाल ओ सख्त खार रखदा सी। और उन्हें सारी दुनिया ते फतह करने का प्रोग्राम बनाया हिटलर ने। और उहदे च यहूदी कौम भी आई और उन्हें जदों यहूदियां ते चढ़ाई की हिटलर ने ते उन्हें इन्ना नफरत यहूदी तो करता सी, उन्हें क्या कि यहूदी नू लाइन च खड़ा करो, 100 यहूदी करो और एक एक गोली जड़ी है ना वो यहूदी 100 गोली यानी 100 बंदे चों एक गोली जाए।
उदों 6 आने की गोली सी जिहड़ी ओहदी अपना तारीख च लिखी है। 6 आने की गोली उन्हें क्या कर रोक दो, गोली एक नहीं चलाई, उन्हें क्या रोको। उन्हें क्या 100 यहूदी सस्ता है, 100 यहूदी सस्ता है, गोली 6 आने की महंगी है, लिहाजा इन्हों तलवार नाल कतल करो। और बाइबल कहती है कि वो सब तलवार से कत्ल हुए, बाइबल कहती और वो तलवार से ही कत्ल हुए। और हिटलर ने आके यसू दे सूली चढ़ाण वालियां नू सजा दे तौर दे उत्ते कत्ल कीता। और जर्मन दी हिस्ट्री दसदी है कि एडे एडे पत्थर 10-10 किलो दे पत्थर जिहड़े ने वो यहूदी दे खून दे नाल लुढ़के, यहूदी दे खून दे नाल लुढ़के और यसू दा ओ बदला लिया जेड़ा यहूदी कौम ने कहा सी कि इहदा खून साडी और साडी औलाद दी गर्दन ते। आ मजमून तुसी अज तक टच नहीं कीता, किसे कोलों अगे सुनिया नहीं सुनिया, क्योंकि बाइबल तो जेड़े लोग खबरां नहीं पढ़ते, अखबारात ते गौर नहीं करते, अज दी हिस्ट्री ते गौर नहीं करते, कलाम पढ़न दे नाल नाल बहुत जरूरी है कि अज दे अखबारात पढ़ो, अज दी न्यूज़ां पढ़ो, अज दे हालात और वाकयात देखो कि असी किस हालात, और तां बाइबल समझ आती है। बाइबल एडा यानी समुंदर है, इनू समझना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर उन्होंने बाइबल के हिस्से बना ले जान, बाइबल दे यानी जिस तरह मैं बड़ा ईजी समझना, मिसाल के तौर पर मैं यानी मुसलमान जो साढ़े को भाई पूछते हैं कि यसू मसीह तुसी खुदावंद दा बेटा क्यों कहते हो, तो की असी जवाब देने हैं, की जवाब देने हैं? कोई बच्चा दसेगा, कोई मैट्रिक पास बच्चा दसेगा? साडे यानी कोई मैट्रिक बच्चा जड़ा जो कोई सवाल खैर कौम कर दी है कि यसू मसीह नू तुसी खुदा दा बेटा क्यों कहते हो, तो कोई बच्चा दसेगा? कोई FA बच्चा दसेगा? बच्चे आप बहुत है, यानी बहुत जरूरी है। आ खुदावन यसू मसीह दा बेटा जिन्हों जिहदी खातर असीं अपना सब कुछ जान दे दिंदे आ, जिहदी खातर असीं क्रिसमस मनाने आ, जिहदी खातर असीं अपना बुक्कां च पानी पीने आ। थोड़े दिन का वाक्य है, मैं मरियाबाद के मेले तो आ रहा सा, ते उत्थे यानी उत्थे मसीहां नूं उत्थे होटल है खानका डोगरा, उत्थे खाना नहीं देंदे, और मेरे नाल भी वही सलूक होया। यानी जिहदी खातर असीं यानी छूत कहलाने आ, जिहदी खातर असीं बुक्कां च पानी पीने आ, ते कोई बच्चा दस सकेगा कि असीं यसू मसीह नूं बेटा क्यों कहने आ? मैं अर्ज करना कि खुदावंद दा बेटा असीं क्यों कहने आ? बेटे दा लफ्जी मैना है निकला हुआ, बेटे दा लफ्जी मैना निकला हुआ। हुण देखना है कि यसू मसीह बेटा सी या बाप सी, यसू मसीह बेटा सी या बाप सी? कोई बच्चा दसेगा कि यसू मसीह बेटा सी या बाप सी? कोई दसे बच्चा मैट्रिक तक दस सके, करो के दस बेटा सी। और कोई बच्चा, और कोई? मैं अर्ज करना यसू मसीह आप बेटे भी सन और आप बाप भी सन। असी किस तरह साबित करने कि वो आप बेटे भी सन ते आप बाप भी सन? खुदा यसू मसीह जदों बाग दे सन और उन्होंने सलीब पे चढ़ाए जाने सन ते दुआ कर रहे सन, क्या समझिए बाग दे ते की कर रहे सन दुआ? आए खुदावंद हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए। वो की सन? अफसरदा सन, गमगीन सन कि आए खुदावंद हो सके तो ये प्याला मुझसे ना, कि आल में रुआ की कुंजियां तो सिर्फ मेरे पास है। फिर तीसरी साइड पे कहता है कि जिसने बाप को देखा उसने बेटे को देखा, जिसने बेटे को देखा उसने बाप को देखा। हुन इत्थे आके हुन असी कि यानी आल में रुआ की कुंजियां तो मेरे पास है। एक साइड से डाकू नू यसू कह रहा है कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। हुन तीसरी साइड से
یعنی خداوند یسوع مسیح گیتسمنی باغ دے وچ کہہ رہا ہے کہ آئے خداوند ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے. ہن جڑے لوگ سوشل لائف اپنا رہے نے انہاں دی خدمت ہے, یعنی وہ آوی خدمت لے کے نکلے ہوئے نے. یعنی کم از کم میرا ایمان ہے, میرا اپنا ذاتی ایمان ہے. یعنی رات دا ٹائم ہے, خدا دا گرجا سامنے موجود ہے, بائبل میرے ہاتھ چ ہے, میں ہاتھ کھڑے کر کے دوویں ہاتھ کھڑے کر کے کہہ سکنا کہ خداوند نے مجھے 4 دفعہ منتخب کیتا. میں 79 چ منتخب ہویا, 83 چ منتخب ہویا, ساری جگہ, لیکن ایک مرلہ پلاٹ نہیں, کوئی بینک بیلنس نہیں. یہ ہلیلویا یسوع مسیح کی جے. خدا یعنی کیوں نہیں کہ خداوند دا جلال تے خداوند دا کریکٹر اسی غیر قوماں چ کس طرح دسی. اگر میں 2 کروڑ روپیہ اگر لے لینا تو میں خداوند دا جلال نہیں سب میں دے سکتا. میں دنیا نو دے اتے کریکٹر شو نہیں سا کر سکتا جڑا اج مسیحی قوم دا کریکٹر ہے. اج جاؤ مسلمانہ چو پوچھو, وہ کہن گے کہ نہیں مسیحاں دا ایک کریکٹر ہے. مسیحاں دا پاویں ایک نمائندہ کرے پوری قوم نو کریڈٹ جاندا ہے, ایک نمائندہ غلطی کردا ہے پوری قوم ذلیل ہوندی ہے. نہیں ہوندی. یعنی یسوع دی پہچان بندیاں دے تھرو ہونی ہے. یسوع نے ڈائریکٹ آ کے بدلا تو آ کے پہچان کروانی ہے تو پھر تہاڈی میری لوڑ کی ہوئے گی؟ کوئی لوڑ ہوئے گی؟ تو یسوع نے ڈائریکٹ بدلا جو آ سکتا ہے. لیکن یسوع نے تہاڈے تھرو تہاڈی معرفت پالوس نو اسول تو پالوس بنایا. اسول خدا دے بندیاں نو کی کردا ہوندا سی؟ او دا نام اودوں کی سی؟ اسول. خداوند خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ یہ چاہتا ہے کہ توبہ تک نہ بتائے. خداوند ظالماں دے ارادیاں نو جاندا ہے. خداوند تمام ظالم لوگاں دے گردے اور کلیجے تو واقف ہے, اور او کدی ظالم دی حکمرانی خداوند نہیں چاہتا, نہیں چاہتا, نہیں چاہتا. خداوند دے ارادے نے ہمیشہ فتح, ہمیشہ حق اور سچ دی ہوئی ہے. خداوند جدوں بھی تسی کدے پیغام پڑھو, میں پیغام دین لگا تے بے شمار پیغام تے ایک ایک الفاظ تے اگر غور کریے تے ساری رات گزر جائے گی. ایک ایک باپ نو اگر اسی پڑھیے, ایک ایک لائنہ نو اگر سمجھنا چاہیے. کدی سالک نے یا کدی وہ لازر نے نہیں کیا کہ میں بھی کلاشن کوپا لیلا, میں بھی پجارو لیلا, میں نہیں جاندا. او انہاں کمینیاں کولو کم لینا چاہتا ہے. خدا نے دنیا کے حقیروں, ناچیزوں, نکموں اور کمینوں کو چن لیا تاکہ حکمت والوں کی حکمت کو نیست کرے. نہ صاحب علم اپنے علم پر ناز کرے, نہ صاحب دولت اپنی دولت پر ناز کرے, بلکہ اس بات پر ناز کرے کہ وہ خداوند کو جانتا اور خداوند کو پہچانتا ہے. لہذا آج چھوٹی معمولی گلاں نے اگر کوئی بھائی ناراض ہوندا ہے تو کوئی گل نہیں, وہ بھی ساڈے تے منشور ہے بھولے پھٹکوں کو راہ پر لائیں گے. ساڈا منشور کی ہے؟ بھولے پھٹکوں کو راہ پر لائیں گے, پیارے یسوع کا نام بتائیں گے, جھنڈے گاڑیں گے یسوع کے نام کے, ہوں گے مرکز مقدس کلام کے. اور یسوع دی مہربانی دے نال منو شرف حاصل ہے خدا دا کلام پڑھ کے میں کہہ سکنا وا کہ دعائے ربانی اگر کسی نے نیشنل اسمبلی پڑھی تو او جے صالح خادم نے پڑھی. تالی نہیں, ہیلیلویا کہہ سکتے کیونکہ خدا دا کلام پیش ہو رہے ہیں. یعنی بہت بڑا موعظہ ہے, بہت بڑے اسکالر گئے, بڑے بڑے قانون دان گئے, بڑے بڑے عالم گئے, بڑے فاضل گئے, بڑے بڑے فلاسفر گئے, لیکن خدا نے بالکل ناچیز نکمہ جنوں لوکی پاگل کہن, ڈرامہ کہن. بائبل میں لکھا کہ جو اپنے بھائی کو پاگل کہے گا, جو اپنے بھائی کو پاگل کہے گا وہ صدر عدالت کے لائق ہوگا. خدا مندوں کبھی معاف نہیں کہے گا جڑا اپنے بھائی نو پاگل کہے. عقل تے او دی دین ہے,
खुदा ने किसी नूं एक तोड़ा दिता है, किसी नूं 10 तोड़े दिते ने, ते देण वाले नूं पुछो घट क्यों दिते ने। किसी नूं खुदा ने 2 तोड़े दिते, किसी नूं 3 तोड़े दिते, किसी नूं 4 तोड़े दिते, किसी नूं 5 तोड़े दिते, किसी नूं 6 दिते। और जिन्हों एक दिता है वो एक तोड़ा लैके इस्तेमाल करता पिया कि नहीं करता पिया। और पूरे मुल्क दे जाओ, किसी मुसलमानों को जाओ, वो भी कहते ने जे सालक तेरा यसू मालक, खुद कहते ने जे सालक तेरा यसू मालक। और इस पागल जिन्हों पागल ड्रामा कहते हो, इन्हें बच्चों, छोटे छोटे बच्चों, एडे एडे बच्चों, मासूम बच्चों, यानी घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। इन्हें बच्चों घर घर जाके हर शहर जिथे जिथे आ गीत लगेगा वो लोग कहेंगे जे सालक आ गया। किसी पिंड से जाके ला लो हुण, किसी इस रात के टाइम ते पता लग जाएगा जे सालक आ गया। नहीं पता, इस तो बुरा की कर रहे हैं। खुदा दा कलाम जगह जगह पहुंचा रहा है। जिथे हकूक दी जंग है उथे हकूक दी जंग भी लड़ रहा है। जिथे मुजाहिद बनने की लोड़ है उथे मुजाहिद बन रहा है। जिथे जेल कट्टन की लोड़ है जेल कट रहा है। जिथे सिर च सुआह पाने की लोड़ है सिर च सुआह पा रहा है। जिथे आंसू कड्डन की लोड़ है रो रहा है। जिथे अपना टाट पाने की लोड़ है उथे टाट पा रहा है। जिथे जिथे जिस चीज की लोड़ है, जिथे किते न्योंदरा पाने की लोड़ है न्योंदरा पान जा रहा है। जे किते जाके किसी लंबरदार नूं मिलन जा रहा है, हस्पताल च बीमार है कोई जक्की साहब, तो ओदे कोल जा रहा है, किथे किते न्योंदरा नहीं पा रहा। जिथे जिथे जरूरत है ओदे मुताबिक न्योंदरा पा रहा है। लेकिन सारियां चीज़ां इस वास्ते नहीं मिल सकदियां। खुदावंद ने दाऊद नबी नूं कहा सी कि तू हैकल नहीं बना सकता, हालांकि यसू दा दाऊद बहुत नजदीकी नबी सी। नहीं सी नबी बहुत नजदीकी, बहुत नजदीक नबी सी। लेकिन दाऊद नबी नूं खुदावंद ने मना कर दिता सी कि तू खुदावंद दी हैकल नहीं बनानी। तू पहाड़ से कह तो पहाड़ हट सकता कि नहीं हट सकता। और तुहाडे पिंड वाले पूरे दुआ करो, चोर नहीं नसदे पे, चोर मर जाणगे, फुड़क के मर जाणगे। सारी रात पिंड वाले दुआ करो। मैं कहना जे सवेरे वाड़ा च फुड़के नजर ना चोर आए होण ते तुसीं चुकदे फिरोगे। अगर तुझ में राई के दाने जितना ईमान हो और पहाड़ से क्या पहाड़ हट सकते थे, ते तुहाडे कोल चोर नहीं फुड़कदे पे। मैं किड्डे किड्डे 207 फड़का के आ गया हुण मैं पिंड दे विच, मैं ते पिंड ते विचारा वा क्योंकि बरादरी है इत्थे, मैं इन्हां दे सामने ते कुछ नहीं सकदा। किते काश किते असगर खान हुंदा सामने मेरे ते फिर गल इत्थे हुंदी। किते मौला जट हुंदा, कोई नूरी नत हुंदा, मैं इत्थे कोई अपना मौलाना शाह नूरानी हुंदा, कोई इत्थे अपना कोई जिन्हां ने साडे हकूक खोए ने उन्हां चों कोई हुंदा ते गल हुंदी। मसला कहंदा है कि असी बाइबल कहती कि अगर तुझ में राई के दाने जितना ईमान हो तू पहाड़ से कहे, और मेरा ईमान है यसू दी मेहरबानी नाल जो पिंड वाले हो, भावे सुते हो ते भावे जागदे हो, भावे सुनदे हो ते भावे हसदे हो ते भावे रोंदे हो, जिथे जिथे कोई दुआ करता, अगर कोई दुआ करता तो दुआ मेरा ईमान जय यसू दी मेहरबानी नाल जय सालक तेरा यसू मालक। मेरा ईमान जय कि जय सालक दी पिंड च पहली पोजीशन होगी, पहली पोजीशन होगी, पहली पोजीशन। क्योंकि यसू कहता है, क्योंकि यसू कहता है कि मांगोगे तो दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तुम्हारे लिए खोला जाए। मेरी नीयत साफ है, मैं कौम की तकदीर बदलने का फैसला कर देता होया, लेकिन टाइम लगेगा, वक्त लगेगा। उन्हें क्या सी अपना यसू ने मूसा नू कि तू भी नहीं जाएगा वादा की जमीन ते कोई इसराइल का कोई बंदा जड़ा पुराना बाबा है उन्हें चो कोई नहीं जाएगा वादा की जमीन ते। हसोना खुदावंद दा कलाम है, मैं नहीं कह रहा। आज यसू ने खुदावंद ने फैसला कीता सी 40 साल उन्होंने जंगलां च फराया। ओदा कहंदे ने अई चंगे हुंदे हां
ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਕੱਟੇ ਖਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਗੰਢੇ ਖਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਸ਼ੋਰਬੇ ਪੀਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਉਹ ਗੁਲਾਮੀ ਚੰਗੀ ਸੀ, ਇੱਟਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਗੰਢੇ ਖਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਟੇ ਖਵਾਨਾ, ਤੁਸੀਂ 40 ਸਾਲ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਰਹੋਗੇ। 40 ਸਾਲ ਜੰਗਲਾਂ 'ਚ ਇਸਰਾਈਲ ਕੌਮ ਫਿਰੀ, ਔਰ 40 ਸਾਲ ਫਿਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ तमाम ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਔਰ ਬਲਕਿ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਸੀ, ਵਾਅਦਾ ਕੀਤੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਲੀਡਰ ਵੀ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਰਾਹ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਨਵੇਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ इन छोटो बच्चों को मेरे पास आने दो, इन्हें मना ना करो, क्योंकि यदि खुदा की बादशाही ऐसों की ही है। ते उन्होंने फिर नवी पूरी नवी फ्रेश जी नवी यूथ सी, वो फिर नवी गई सी वादा की जमीन ते। किथे गई सी? वादा की जमीन ते। खुदावन इन्हां बच्चों नूं प्यार करता है। खुदावन इन्हां कोलों हमेशा लेकर आए, पुराना कसिया पिटिया नहीं लेके आए, बल्कि दिल बेदार लेकर आए हैं, रुकी तलवार लेकर आए हैं, मुझे शैतान को मार भगाएंगे। इस वास्ते मैं अज दा कलाम आइंदा खुदावन ने मौका दिता, किसी मसीह कन्वेंशन च बुलाओ, इलेक्शन छड्डो, अपनी लड़ाई लड़ाइयां आपस ना लड़ो, किसी MNA उमने तुहाडे कोल नहीं जाना, दफा करो इन्हां MNA नूं। अपना आपस में बरादरी खुश रहे, तुसी खुश हो ते तुहाडे वल लोकी आंदे जे, तुहाडे कित्थों पैदल तुर के किन्नी हसरत लैके लाइना तो तुरदे क्या जी टांगा कोई नहीं, मैं टांगा नहीं तो ना सी, कोई गल नहीं, पैदल तुर पैने, किन्नी आसां लैके आंदे ने। तुहाडे सलूक होएगा ते कोई आएगा, ते जे तुहाडे अपने अंदर इतफाक नहीं होएगा, यकीन जानो वड्डे वड्डे ना इतफाकियां दे नाल इतफाक फाउंडरी, उदों तक इतफाक फाउंडरी सी, अज भरावां दियां लड़ाइयां हो गई, जायदादां दे झगड़े हो गए, भणवई थाणियां च चले गए, वजीर आजम दे भणवई थाणियां चले गए, और अज उन्हां दा शरारा बिखर गया। की हो गया? शरारा बिखर गया। आपस च इतफाक रखो। इन्हां मैंबरां ने तुहाडियां मंजियां, खुदा ना करे बीमारी दियां मंजियां तुहाडियां हस्पतालां च नहीं पहुंचाणियां। तुसी अपनी बरादरी ने बरादरी दी मदद करनी जे, मत लड़ाई झगड़े किसी दे वजह नाल पाओ, ठीक है? जेड़ा चंगा लगे उन्हों खैर पा देना, जेड़ा नहीं चंगा लगे उन्हों दुआ दे के उन्हों पिंडों बाहर कढ़ के छड़ के आना, उन्हें कहना तेरी मेहरबानी पा, तेरी मेहरबानी। लेकिन आपस न लड़ो। अब वक्त दे खुंजे, घड़ी दे खुंजे 100 को दे चले जाओगे, घड़ी दे खुंजे 100 को दे चले जाओगे। जज्बात बड़ी पैड़ी शह है, और मेरे नालों बड़ा जज्बाती तुहाडे चो कोई है वे? है वे? और जेड़ा अपने सिरा सुआवा पा सकदा है, जेड़े अपने घर दे समान नूं अग्गा ला सकदा है, जेड़ा 12 साल टाट पा सकदा है, जेड़ा अपने यानी 1000 किलोमीटर अपना फैसलाबाद तो कराची तो लाहौर पैदल सतियां चल सकदा है, ओदे नालों ज्यादा कोई जज्बाती है? और जेड़ा अपने आप नूं अग ला सकदा है, और सोच लवा कि जेड़ा अपने आप नूं अग ला सकदा है, और तुझे ने चुके तू कितनी जल्दी अग ला सकेगा? लेकिन नहीं, असी यीशु दे कलाम नूं समझने आ कि आए खुदावंद ने माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं और क्या कहते हैं। असी जानने आ, और असी दुआ करांगे इन्हां वास्ते कि आए खुदावंद इन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते और क्या कहते हैं। मैं इहदे नाल ही अपने बुजुर्गां कोलों माजरत ख्वाहां कि मेरी वजह नाल तुहानूं दुख पहुंचिया। मैं बुजुर्गो अज दे बाद मेरा वादा रहा, मैं अज अपना आखिरी कलाम तुहानूं सुना के चलिया वां, और बाइबल च लिखिया कि अगर तुहाडी गल कोई ना सुने ते तू जांदी वारी अपनी मिट्टी चाड़ के चले जाए। मैं अज अपना कलाम दे के
ਮੈਂ ਮੁੜ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਕਦੀ ਵੋਟ ਲੈਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਵਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਡ ਮੁਬਾਰਕ ਰਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਜੇਲਾਂ ਤੇ ਦੁੱਖ ਤੇ ਤਕਲੀਫਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਰਹਿਣ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਲਓ ਜੀ, ਆ ਲਓ ਜੀ, ਲਓ ਜੀ। ਜਲਾਲ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ ਇਹ, ਜਲਾਲ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਕੌਣ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਮਾਂਦਾ? ਲਸ਼ਕਰਾਂ ਦਾ ਰੱਬ ਯਹੋਵਾ ਓ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਲਾਲ ਦਾ, ਰੱਬ ਖੁਦਾਵੰਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਓ ਜਲਾਲ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ऊंचे करो सिर दरवाज, ऊंचे हो सबदारो, ऊंचे करो सिर दरवाज, ऊंचे हो सबदारो। जलाल दा बादशाह होवे सिर तक ऊंचे करो, रब खुदावंद बादशाह है, ओ जलाल दा बादशाह है। हालेलुया, यीशु मसीह की जय।